सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मैदान करबला से, जी हाँ, करबला की फ़ज़ाओं से इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अब्बास अलमदार रदी अल्लाह तआला अन्हु के रोज़े के करीब से सिलसिला लेकर हाजिर हुए हैं, जिसका नाम है करबला कदम ब कदम। करबला का वाक़या क्यों कर हुआ, कैसे हुआ, ख़ानदान अहले बैत को किस बेसरो सामानी में इसी जगह पर, जी हाँ, इसी जगह पर शहीद किया गया। क्यों शहीद किया गया? इन्हें तो बुलाया गया था। आइए अब ये दास्तान सुनते हैं, इन मुबारक फ़ज़ाओं से सुनते हैं। तवज्जो रखिएगा, ज़रा तसव्वुर भी जमाइएगा। वो शहजादे जिनको नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाएं कि मेरे फूल हैं, सूंघा करते, जिन्हें गोद में बिठाया करते, कांधों पर सवार किया करते। मोहब्बत कितनी थी कि एक बार इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला कांधे पर सवार थे। एक सहाबी ने पूछा कि नबी पाक अलैहिस्सलाम से, इमाम हुसैन से कहा कि ए हुसैन, तुम्हारी सवारी कितनी अच्छी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सवार भी कितना अच्छा है। बहुत प्यार था। जब सजदा करते और हसनैन करीमैन में से कोई कांधे पर सवार हो जाता तो नबी पाक अपना सजदा तवील फरमा देते। क़याम में होते और कोई मदनी मुन्ना करीब आता तो अपने पैरों को नमाज के आलम में खोल देते तो वो पैरों के दरमियान से निकल जाता। इतना कुर्ब। लेकिन ये जानकर भी आपको हैरत होगी कि सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत से भी पहले, मेरे आका को यूं समझिए दुनिया में तशरीफ लाने से पहले भी ये खबर मशहूर थी कि नवासा रसूल शहीद किए जाएंगे। जी हाँ, बैसत शरीफ से 300 बरस पेशतर ये शेर एक पत्थर पर लिखा हुआ मिला था। क्या हुसैन के कातिल ये भी उम्मीद रखते हैं कि रोजे क़यामत उनके नाना की शफाअत पाएंगे? यही शेर रोम के एक गिरजा में लिखा पाया गया और लिखने वाला मालूम ना हुआ। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, कई हदीसों में है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के काशाना में तशरीफ फरमा थे कि एक फरिश्ता जो कि पहले कभी हाजिर ना हुआ था, अल्लाह तबारक व तआला से हाजिरी की इजाजत लेकर नबी पाक के कदमों में हाजिर हुआ और नबी पाक ने उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, दरवाजे की निगहबानी रखो, कोई आने ना पाए। इतने में सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला दरवाजा खोलकर नबी पाक के कदमों में जा बैठे, गोद में जा बैठे। प्यारे आका प्यार फरमाने लगे। फरिश्ते ने अर्ज की, हुजूर इन्हें चाहते हैं? फरमाया हाँ। अर्ज की, वो वक्त करीब आता है कि हुजूर की उम्मत इन्हें शहीद कर देगी और हुजूर चाहे तो वो जमीन हुजूर को दिखा दूं जहां ये शहीद किए जाएंगे। फिर सुर्ख मिट्टी और एक रिवायत में है कि रेत, एक में है कंकरियां हाजिर की। नबी पाक ने सूंघ कर फरमाया, रीहू करबियू व बला, बेचैनी और बला की बू आती है। फिर उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को वो मट्टी अता हुई और इरशाद फरमाया, जब ये मट्टी सुर्ख हो जाए, खून हो जाए, तो जान लेना कि हुसैन को शहीद कर दिया गया। उन्होंने वो मट्टी जो है शीशी में रख छोड़ी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं कहा करती थी, जिस दिन ये मट्टी खून हो जाएगी कैसी सख्ती का दिन होगा। गोया नबी पाक को भी पता है, घर वालों को भी पता है, मौला अली को भी पता था। जी हाँ, अमीरुल मोमिनीन मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम सिफ़ीन को जाते हुए ज़मीन करबला से गुजरे थे। यानी ये वाकया यहाँ रूनुमा नहीं हुआ था, उससे पहले यहीं से गुजरे थे। तो लोगों ने कहा करबला, आपने जगह का नाम पूछा तो लोगों ने बताया करबला। आपने रोना शुरू किया, यहां तक कि रोए कि आंसुओं से जमीन तर हो गई। फिर फरमाया कि मैं खिदमत आका अलैहिस्सलाम में एक बार हाजिर था, हुजूर को रोता पाया, मैंने सबक पूछा। फरमाया, अभी अभी जिब्राइल गए हैं और कह कर गए हैं कि मेरा बेटा हुसैन फुरात के किनारे करबला में कत्ल किया जाएगा। फिर जिब्राइल ने वहां की मिट्टी मुझे सूंघाई तो मुझसे जब्त ना हो सका और आंखें बह निकली। ऐ मीठे इस्लामी भाइयों, जरा गौर तो कीजिए। सबको पता है कि करबला में शहादत होनी है, सबको पता है कि इमाम हुसैन शहीद किए जाएंगे, मगर फिर भी तैयारी है, फिर भी इम्तिहान के लिए तैयार है। माजरा क्या था? ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, यजीद ने जब अपने आप को सल्तनत का अमीर यूं समझिए कि डिक्लेयर किया, और यजीद का कुछ तरह तारुफ हो जाए कि यजीद जो है वो इमाम हुसैन ने क्यों डिनाई किया, क्यों नहीं बात मानी, क्यों यजीद के हाथ पर बेअत नहीं की, इसकी वजह क्या थी? ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, यजीद ने जैसे ही तख्ते सल्तनत पर अपना राज जमाया, लोगों से धड़ाधड़ अपनी बैत लेना शुरू की। अब कूफा में यजीद मौजूद है और वो ये चाहता है कि सभी लोग बैत करें, मगर उसके साथियों ने मशवरा दिया कि जब तक इमाम हुसैन और दीगर किबार सहाबा, बड़े सहाबा जो मदीना मुनव्वरा में, अगर वो बैत ना करेंगे
تو तुम्हारी सल्तनत कंप्लीट नहीं होगी, तुम्हारी हुकूमत पूरी नहीं हो सकेगी। तो अब यजीद की बेअत लेने के लिए हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन की खिदमत में उसने मकतूब रवाना किए। जब यजीद का आमिल इमाम हुसैन के पास हाजिर हुआ कि आप भी यजीद की बैत करें, इमाम हुसैन को उसका फिस्क पता था, उसका जुल्म पता था, उसकी आदतें पता थी। वो शराबी और बदकार और बुरे आमाल करने वाला शख्स और बुरे आमाल को फरोग देने वाला था। इमाम हुसैन अगर हाँ कह देते तो बड़ा मालो दौलत भी मिल जाता, पुरसुकून भी रहते, अपने घर में भी अपने बच्चों के साथ भी रहते। मगर इमाम हुसैन जानते थे कि अगर आज मैंने इस यजीद पलीद की बैत कर ली, इस बुरे आदमी के हाथ में हाथ दे दिया, तो रहती दुनिया को ये मैसेज आएगा कि जब नवासे रसूल एक फासिक व फाजिर, एक जालिम का साथ दे सकते हैं तो फिर हम भी दे सकते हैं। अल्लाह गनी, कितनी बड़ी जिम्मेदारी थी इमाम के कांधों पर, और आपने वो जिम्मेदारी निभाई। वो कहते हैं ना शायर, जिसने नाना का वादा वफा कर दिया। जी हाँ, इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना सर तो कटवा दिया मगर दीन पर आंच ना आने दी। शायर लिखते हैं ना, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। बहरहाल हजरत इमाम ने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं यजीद के हाथ पर बैत नहीं करूंगा। लेकिन जब पता चला यजीद के कारिंदों को कि इमाम हुसैन बैत नहीं करना चाहते, तो अब उन्होंने इमाम हुसैन को तंग करने की ठानी और शिद्दत जुल्म का इरादा कर लिया। अब इमाम हुसैन जानते थे कि यजीदियों में आतिश इनाद भड़क उठी है, और इसीलिए इमाम हुसैन उसी शब मदीना मुनव्वरा से मक्का पाक रवाना हो गए। ये 4 तारीख थी शाबानुल मुअज्जम की। ऐ मेरे बीच इस्लामी भाइयों, जरा गौर कीजिए कि जिसकी सारी जिंदगी मदीने में गुजरी हो, पैदाइश ही मदीने में हुई हो, नाना जान का रोजा भी वही हो, उस खानदान को मदीना छोड़ना कितना भारी पड़ा होगा। आप में से बहुत सारे यहाँ जो इस्लामी भाई बैठे हैं वो भी जब मदीने शरीफ जाते हैं, या मदनी चैनल के नाजरीन जो मदीना मुनव्वरा जाते हैं, हम वहाँ के रहने वाले नहीं, मदीने वालों से मोहब्बत है इसलिए जाते हैं, मदीने वाले आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है। अरे किसी आशिक से पूछो, जब मदीना छूटता है तो दिल पर कैसी कयामत तारी होती है। तो जब नवासा रसूल से मदीना छूटा होगा, क्या कैफियत होगी। किताबों में लिखा है कि वो रात जो मदीना छोड़ने की रात थी, नवासा रसूल अपने खानदान के साथ रोज़ा रसूल पर हाजिर हुए, खूब आंसू बहाए, नबी पाक से गोया अलविदा कहा, और रोते रोते 4 शाबानुल मुअज्जम सन 60 हिजरी को मदीना छूट गया। मदीना पाक से आप मक्का पाक आ गए। बड़ा गम व अंदोह था। सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान जो है वो बहुत ज्यादा गमगीन थे। आप इमाम आली मकाम मक्का मुकर्रमा पहुंच गए। अब जब मक्के पहुंचते हैं तो यहीं से, जी हाँ, इसी इलाकों से, कूफा से और यहाँ के अतराफ के रहने वालों ने इमाम हुसैन को खत भिजवाए, बड़ी अर्जियां भेजी, बड़े खतूत भिजवाए, बड़े यूं समझिए कि लोग पैगाम लेकर गए कि हुजूर हम भी यजीद के हाथ पर बैत नहीं करना चाहते, आपने भी बैत नहीं की, हम भी नहीं करना चाहते, हुजूर हम अपना जानो माल आप पर फिदा करेंगे, आप करम फरमाएं, हमारे पास आए, हम आपके हाथ पे बैत करना चाहते हैं। अब एक तरफ तो इमाम को करबला का वाकया भी मालूम था, कूफा वालों की बदअहदी के बारे में भी इल्म था, दूसरी तरफ उनकी अर्जियां थी। अभी बड़ी जिम्मेदारी थी कि इमाम हुसैन मना कर देते, मैं नहीं आता। मगर वो जानते थे कि कल बरोज़े क़यामत अगर इन कूफा वालों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि मौला हम तो यजीद के हाथ पर बैत नहीं करना चाहते थे, हमने तो इमाम हुसैन को खुतूत भी लिखे मगर वो तशरीफ नहीं लाए, तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए पहले अपना नुमाइंदा बनाकर हजरत मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु को रवाना किया। हजरत मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु हजरत इमाम हुसैन के नुमाइंदा बनकर कूफा पहुंचे। जब कूफा पहुंचते हैं तो वहां तो लोगों ने शानदार इस्तकबाल किया, 12,000 लोगों ने आपसे बेअत कर ली। इतना शानदार इस्तकबाल, इतनी मोहब्बतें देखकर हजरत मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इमाम हुसैन को खत लिख दिया कि हुजूर हालात बड़े साजगार हैं, लोग बड़ी मोहब्बत कर रहे हैं, आप भी करबला, आप भी कूफा आ जाइए। अब इमाम हुसैन ने कूफा के लिए इरादा करना शुरू किया। जैसे ही इमाम हुसैन ने कूफा का सफर बांधा, कूफा के लिए रवानगी की नीयत की, तो बहुत सारे सहाबा इकराम, कबार सहाबा इकराम, बड़े बड़े सहाबा इकराम हाजिर हुए कि हुजूर आप मत जाइए, वहां के लोग वफा नहीं करेंगे, वहां की तलवारें आपका इस्तकबाल करेंगी। मगर इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि नहीं, अब मुझे जाना होगा। मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु ने भी वहां से अच्छी खबर दे दी है। पीछे इस्लामी भाइयों, हज के दिन करीब आ रहे हैं। शाबान में मदीने से मक्के पहुंचे और अब मक्का पाक से कूफा का इरादा है और हज के दिन भी करीब हैं। पूरी दुनिया से हाजी मक्के पहुंच रहे हैं और इमाम आली मकाम, इमाम तशना काम जो हैं वो कूफा के लिए रवानगी की तैयारी कर रहे हैं। हजरत मुस्लिम बिन अकील के साथ फिर क्या हुआ, आइए चलते हैं मज़ार मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु पर। ये वाकया उन्हीं के कदमों में कूफा जाकर सुनते हैं और फिर उसके बाद
ہم چلیں گے مقام مسیب پر جہاں حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادگان کے ان کے شہزادوں کے مزارات ہیں، اور پھر وہاں سنیں گے کہ ان کے شہزادوں کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ کیسی داستان ہے، کبھی ادھر کروٹ بدلتی ہے، کبھی ادھر کروٹ بدلتی ہے، کبھی تو استقبال ہوتا ہے اور کبھی تلواریں نکال لی جاتی ہیں، کہیں تو مرحبا کہا جاتا ہے اور کہیں جان لینے کی صدائیں لگائی جاتی ہیں۔ چلتے ہیں کوفہ حضرت مسلم بن عقیل کے روضے پر اور سنتے ہیں کہ جب وہ کوفہ پہنچے تو کیا ہوا۔ کوشش کریں گے کہ جامع مسجد کوفہ بھی آپ کو دکھائیں جہاں ایک بڑی عجیب و غریب نماز ادا کی گئی۔ دنیا میں ایسا تو بہت بار ہوا کہ امام نے نماز شروع کی تو نمازی تھوڑے تھے، مگر سلام پھیرا تو نمازی زیادہ ہو گئے، کیونکہ مسبوق بعد میں شامل ہوتے ہیں۔ مگر یہ بڑی نرالی، بڑی انوکھی اور بے وفائی کی داستان رکھنے والی ایک عجیب جماعت تھی کہ نماز شروع کی تو کئی نمازی ہیں اور سلام پھیرا تو پیچھے کوئی نہیں ہے۔ یہ کیوں ہوا؟ آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ کربلا قدم بقدم۔ یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ، میٹھے میٹھے اسلامی بھائی، ہم کوفہ پہنچ چکے ہیں اور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کا روضہ بھی بتایا جاتا ہے یہی ہے اور جامع مسجد کوفہ بھی یہی ہے۔ آئیے قریب چلتے ہیں انشاءاللہ اور اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کوفہ میں موجود ہیں، جامع مسجد کوفہ، اور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہمارے سامنے ہے۔ بڑی کربناک داستان ہے، بڑی بے وفائی کی داستان اس شہر کے لوگوں سے وابستہ ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل امام علی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ کے کہنے پر کوفہ تشریف لائے۔ کوفہ والوں نے کئی خطوط لکھے تھے اور امام علی مقام نے اپنا نمائندہ بنا کر حضرت مسلم بن عقیل کو یہاں بھیجا اور وہ اپنے 2 صاحبزادوں کے ساتھ یہاں آئے۔ حضرت مسلم نے کوفہ پہنچ کر مختار بن ابی عبید کے مکان پر قیام فرمایا۔ آپ کی تشریف آوری کی خبر کو سن کر جوگ در جوگ جو ہے وہ کوفہ کے آپ کے پاس آئے اور 12,000 لوگوں نے آپ کے دست مبارک پر امام حسین کی بیعت کی۔ حضرت مسلم نے اہل عراق کی، اہل کوفہ کی عقیدت دیکھ کر امام علی مقام کو لکھ بھیجا کہ حضور آپ تشریف لے آئے، یہاں کے لوگ تو چشمے برا ہیں اور آپ کے استقبال کے لیے بہت زیادہ تیاریاں کر رہے ہیں۔ اب اہل کوفہ کا جوش یہ دیکھا تو حضرت نعمان بن بشیر جو صحابی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس زمانے میں حکومت شام کی طرف سے وہ کوفہ کے گورنر تھے، اہل کوفہ کو مطلع کیا کہ یہ بیعت جو آپ کر رہے ہیں یزید کی مرضی کے خلاف ہے اور وہ اس پر بہت بھڑکے گا، لیکن اتنی اطلاع دے کر کاروائی ضابطے کی پوری کر کے آپ خاموش ہو گئے، آپ نے حضرت مسلم بن عقیل کی کوئی مخالفت نہ کی۔ اچھا، اب یہاں یہ ہوا کہ مسلم بن یزید نے یزید کو اطلاع دے دی کہ حضرت مسلم بن عقیل تشریف لائے ہیں اور اہل کوفہ ان کی محبت و عقیدت میں دم بدم ان کا جوش بڑھ رہا ہے، اور ہزارہ آدمی نے امام حسین کے نام پر ان کے وکیل کی حیثیت سے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھوں میں بیعت کر لی ہے۔ اب یزید نے جیسے یہ خبر سنی، نعمان بن بشیر کو معزول کیا اور عبید اللہ ابن زیاد کو جو اس کی طرف سے بصرہ کا والی تھا، اب اس نے کوفہ کا قائم مقام گورنر بنا دیا۔ عبید اللہ بن زیاد بڑا مکار آدمی تھا اور وہ بصرہ سے روانہ ہوا، اس نے اپنی فوج کو قادسیہ میں چھوڑا اور خود حجازیوں کا لباس پہن کر یعنی عربیوں کا لباس پہن کر وہ کوفہ میں داخل ہوا۔ وہ جانتا تھا کہ اس وقت کوفہ میں حضرت مسلم بن عقیل سے محبت کرنے والے بہت سارے ہیں اور اگر میں اپنے لباس میں گیا تو میرے لیے تکلیف ہو سکتی ہے، تو وہ ایک حجازی کا لباس پہن کر، عربی کا لباس پہن کر وہاں چلا، اور تاکہ لوگ یہ سمجھے کہ امام حسین آ گئے ہیں، کیونکہ امام حسین کا انتظار تھا، لیکن سچی بات یہ تھی کہ وہ حضرت امام حسین نہیں تھے، عبید اللہ ابن زیاد تھا۔ اب وہ رات کی تاریکی میں اپنے گورنر ہاؤس میں چلا گیا
اور لوگ مایوس ہو کر گھر چلے گئے۔ اب رات گزار کر صبح ابن زیاد نے کیا کیا، یہی کوئی دربار لگا ہوگا، اہل کوفہ کو جمع کیا اور حکومت کا پروانہ پڑھ کر انہیں سنایا، یزید کی مخالفت پر ڈرایا، طرح طرح کے ہیلو بہانوں سے حضرت مسلم کی جماعت کو منتشر کر دیا۔ حضرت مسلم نے ہانی بن عروہ کے مکان میں اقامت فرمائی۔ ابن زیاد نے ایک دستہ بھیج کر حضرت مسلم بن عقیل کو گرفتار کروایا۔ کوفہ کے تمام رؤسا کو، حضرت مسلم بن عقیل حضرت ہانی بن عروہ کے مکان میں اقامت پذیر تھے، ابن زیاد نے اپنا دستہ بھیج کر ہانی بن عروہ کو بھی گرفتار کرا لیا، اور جو کوفہ کے بڑے بڑے رئیس تھے، قبیلے کے سردار تھے، انہیں بھی گرفتار کر لیا، قلعے میں بند کر دیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں قلعے کی دیواریں آپ کو نظر آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے یہ وہی قلعہ ہو، کیونکہ جامع مسجد کوفہ بھی اسی کے پیچھے ہے، حضرت مسلم بن عقیل کا مزار بھی یہی ہے، ہانی بن عروہ کا مزار بھی یہی ہے۔ حضرت مسلم کو جب یہ پتا چلا کہ ابن زیاد نے ایسا کیا ہے تو آپ نے اپنے لوگوں کو جمع کیا، اپنے حامیوں کو جمع کیا، اور 40,000 کی یوں سمجھیے لشکر لے کر آپ نے اس قلعے کا گھیراؤ کر لیا۔ اب ذرا منظر سوچئے گا کہ 40,000 کا لشکر ہے حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ، اور ابن زیاد اندر ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کوفہ کے بڑے بڑے رئیس اور قبیلے کے لوگ جس کو انہوں نے گرفتار کیا ہوا ہے۔ اب ابن زیاد بڑا گھبرایا، کوئی حل نہ نکلا۔ اس مکار آدمی نے کیا کیا کہ اپنے قبیلے کے جن لوگوں کو وہ پکڑ کر لایا تھا، جو رئیس تھے، جو عمرہ تھے، ان کو قلعے کی چھت پر لایا اور چھت سے لوگوں کو مخاطب کروایا کہ اے لوگوں، ہماری جان بچا لو، ان کا ساتھ چھوڑ دو مسلم بن عقیل کا، اور ابن زیاد جو کہتا ہے وہ بات مانو۔ ڈرایا گیا، لالچ دی گئی، دھمکایا گیا، مارنے کا خوف دلایا گیا، ایک ایک کر کے لوگ منتشر ہوتے چلے گئے۔ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، آخر کار یہ جماعت بہت چھوٹی رہ گئی۔ ذرا غور کیجئے کہ 40,000 کا لشکر تھا، 500 لوگ رہ گئے۔ پھر حضرت مسلم بن عقیل جامع مسجد کوفہ میں، جی ہاں یہی جامع مسجد کوفہ ہے جہاں حضرت مسلم بن عقیل جو ہیں وہ یہاں پر تشریف لائے، اور آپ نے مغرب کی نماز شروع کی۔ پورا دن تو اسی ششوپنج میں گزر گیا کہ سارے لوگ بے وفائی کر کے چلے گئے۔ ایک عجیب داستان رقم ہے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، دل بڑا غمگین ہے کہ ایک دور سے بلائے گئے مسافر اہل بیت اطہار کے چشم و چراغ، اور ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا یہاں کے لوگوں نے۔ اب 500 لوگ تھے، آپ نے مغرب کی نماز کی امامت اس مسجد میں کروائی۔ کمال ہوگا کہ آج تک نماز پڑھانے والے امام نے نماز تو پڑھائی ہوگی، سلام پھیرتے وقت دیکھا ہوگا تو نمازی بڑھ جاتے ہیں، مگر یہ عجیب بے وفائی کی داستان ہے، یہ عجیب نماز ہے کہ امام نے نماز پڑھائی تو 500 مقتدی تھے، مگر اب سلام پھیرا تو ایک بھی مقتدی باقی نہیں تھا، اکیلا امام تھا، مسافر تھا، اہل بیت اطہار کا نمائندہ تھا، پرچیاں دے کر، عرضیاں دے کر، خطوط لکھ کر جنہیں بلوایا گیا تھا، مگر آج کوفہ میں کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ اور پھر حضرت مسلم بن عقیل کو بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ آپ کے اور آپ کے بچوں کے سروں کو نیزوں پر انہی کوفہ کی گلیوں میں گھمایا گیا۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ بات کوفہ میں آ کر آج جب دیکھی، آج یہاں پر بیان کی، یقیناً یہ واقعات ہم نے وطن میں بھی سنے تھے، پڑھے تھے، بیانات سنے تھے، مگر یہاں آ کر احساس ہوتا ہے کہ کیسا شہر تھا،